आदाब। आज की हमारी पेशकश बहुत ख़ास है। आज हम एक बहुत अजीम शायर की बात करेंगे जिनके अशार सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि जज्बे और एहसास की सरगोशियाँ हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं फैज़ अहमद फैज़ साहब की, जो आज ही के दिन 1984 में इस दुनिया से रुखसत हुए थे। फैज़ साहब उर्दू शायरी की दुनिया में एक रोशन सितारा हैं जिन्होंने अदब को एक नया रंग दिया है। फैज़ साहब की शायरी में जहाँ एक तरफ मोहब्बत, दुख और दर्द की दास्तान है, वहीं दूसरी तरफ उम्मीद और हौसला भी है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि फैज़ साहब की बहुत सी गज़लें बहुत मशहूर हैं, जैसे कि गुलों में रंग भरे बादनों बहार चले, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। उर्दू शायरी की रिवायत को ज़िंदा रखते हुए मैं एक बार फिर से गुलजार साहब का खैर मकदम करती हूँ। शुक्रिया नगमा, आपने यकीनन आज एक बेहद मशहूर शायर को उनकी यूम वफ़ात पर याद किया है और मेरे लिए ये बेहद खुशी की बात है कि मुझे आज के दिन अपने कुछ अशार सुनाने का मौका मिला है। मैं तो यही कहूँगा कि ये सूरज को शमा दिखाने के मानंद है। फैज़ साहब मोहब्बत के शायर थे और उनकी गज़लों में गहरी जज्बाती शिद्दत, मोहब्बत, गम विसाल की मुनफरिद किफ़ायतें मिलती हैं। मैं आपके सामने फैज़ साहब के कुछ शेर पेश करूँगा जिससे आपको फैज़ साहब की शायरी का हल्का सा एहसास होगा कि उनकी शायरी किस तरह की थी और उनकी शायरी में किस किस तरह के मज़मून उन्होंने पेश किए हैं। फैज़ साहब एक जगह लिखते हैं कि शेख साहब से रस्म राह न की, शेख साहब से रस्म राह न की, शुक्र है ज़िंदगी तबाह न की, शुक्र है ज़िंदगी तबाह न की। एक और जगह फैज़ साहब फरमाते हैं, तुम्हारी याद के जब ज़ख्म भरने लगते हैं, तुम्हारी याद के जब ज़ख्म भरने लगते हैं, किसी बहाने तुम्हें याद करने लगते हैं, किसी बहाने तुम्हें याद करने लगते हैं। अब एक छोटी सी गज़ल फैज़ साहब की जो बहुत मशहूर है और कई बार गाई गई है, कई अदाकारों ने उसको गुनगुनाया है, मैं वो आपके सामने पेश करता हूँ। गज़ल का पहला शेर है कि शाम फ़िराक अब न पूछ आई और आके टल गई, शाम फ़िराक अब न पूछ आई और आके टल गई, दिल था कि फिर बहल गया जान थी कि फिर संभल गई, दिल था कि फिर बहल गया जान थी कि फिर संभल गई, बज़्मे ख़याल में तेरे हुस्न की शम्मा जल गई, बज़्मे ख़याल में तेरे हुस्न की शम्मा जल गई, दर्द का चांद बुझ गया हिज्र की रात ढल गई। क्या बात है। दर्द का चांद बुझ गया हिज्र की रात ढल गई, जब तुझे याद कर लिया सुबह महक महक उठी, वाह। जब तुझे याद कर लिया सुबह महक महक उठी, जब तेरा गम जगा लिया रात मचल मचल गई, जब तेरा गम जगा लिया रात मचल मचल गई, दिल से तो हर मामला करके चले थे साफ हम, दिल से तो हर मामला करके चले थे साफ हम, कहने में उनके सामने बात बदल बदल गई, क्या बात, कहने में उनके सामने बात बदल बदल गई। इसी मुख्तसर सी गज़ल का आखिरी शेर मैं आपके सामने पेश करता हूँ। फैज़ साहब लिखते हैं कि आखिर शब के हम सफ़र फैज़ न जाने क्या हुए, आखिर शब के हम सफ़र फैज़ न जाने क्या हुए, रह गई किस जगह सबा सुबह किधर निकल गई, वाह वाह, रह गई किस जगह सबा सुबह किधर निकल गई। वाह, बहुत खूब। ये नज़म फैज़ साहब की शायराना महारत और उनके जज्बाती इजहार का आला नमूना है जो हमेशा दिलों को छूता रहेगा। गुलजार साहब, अब मैं आपसे दरख्वास्त करती हूँ कि आप अपने चंद अशार हमें सुनाएं। बहुत बहुत शुक्रिया नगमा, आपने फिर से मुझे मौका दिया अपने इस शो में। मैंने 2 गज़लें लिखी हैं जो मैं आपके सामने पेश करना चाहूँगा। पहली गज़ल का पहला शेर इस तरह से है कि तू नहीं तो मेरे पास तेरा गम ही सही, तू नहीं तो मेरे पास तेरा गम ही सही, विसाल की लज्जत नहीं दीद का करम ही सही, विसाल की लज्जत नहीं दीद का करम ही सही। वो कहते हैं कि तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं, वो कहते हैं कि तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं,
ذہن سمجھتا ہے دل میں مگر وہم ہی صحیح. واہ ذہن سمجھتا ہے دل میں مگر وہم ہی صحیح. مانا میرے حصے میں نہیں عمر بھر کا ساتھ. مانا میرے حصے میں نہیں عمر بھر کا ساتھ. گزار لیں گے مل جائے ایک بزم ہی صحیح. گزار لیں گے مل جائے ایک بزم ہی صحیح. منصف نے میرے حق میں فیصلہ نہ دیا. منصف نے میرے حق میں فیصلہ نہ دیا. تیرا عشق گر خطا ہے تو ہم مجرم ہی صحیح. واہ واہ. تیرا عشق گر خطا ہے تو ہم مجرم ہی صحیح. غم ہجر میں ہو رہا ہوں دنیا سے بے خبر. غم ہجر میں ہو رہا ہوں دنیا سے بے خبر. گمنامی گر تقاضا ہے پھر میں گم ہی صحیح. گمنامی گر تقاضا ہے پھر میں گم ہی صحیح. لوگ دیوانہ سمجھتے ہیں کوئی کلام نہیں کرتا. لوگ دیوانہ سمجھتے ہیں کوئی کلام نہیں کرتا. خود سے ہم کلامی کے لیے میرا قلم ہی صحیح. واہ واہ. خود سے ہم کلامی کے لیے میرا قلم ہی صحیح. سنا ہے میری اشک باری تمہیں پسند نہیں. سنا ہے میری اشک باری تمہیں پسند نہیں. ضبط رکھیں گے خود پہ چشم نم ہی صحیح. ضبط رکھیں گے خود پہ چشم نم ہی صحیح. تیرا ذکر میری غزلوں میں تجھے گوارا نہیں. تیرا ذکر میری غزلوں میں تجھے گوارا نہیں. چھوڑ دیا اب غزل لکھنا کوئی نظم ہی صحیح. واہ واہ. چھوڑ دیا غزل لکھنا اب کوئی نظم ہی صحیح. چھوڑ دیا اب غزل لکھنا کوئی نظم ہی صحیح. عشق کے آخری شعر ہے اس غزل کا کہ عشق کے سفر میں کیا بہت فاصلہ طے. عشق کے سفر میں کیا بہت فاصلہ طے. گلزار منزل نہ ملی اب زندگی ختم ہی صحیح. گلزار منزل نہ ملی اب زندگی ختم ہی صحیح. اسی کڑی کو آگے بڑھاتے ہوئے میں ایک اور غزل آپ کے سامنے پیش کروں گا. بالکل. تو غزل کا پہلا شعر اس طرح سے ہے کہ سوچتا ہوں یہ رسم عشق کون نبھائے گا میرے بعد. سوچتا ہوں یہ رسم عشق کون نبھائے گا میرے بعد. کون ایسے درد کو دل سے لگائے گا میرے بعد. کون ایسے درد کو دل سے لگائے گا میرے بعد. ہم نے ہر دم تیری راہوں میں پلکیں بچھائی ہیں. ہم نے ہر دم تیری راہوں میں پلکیں بچھائی ہیں. کون تیرے ناز و نخرے اٹھائے گا میرے بعد. کون تیرے ناز و نخرے اٹھائے گا میرے بعد. وفاداری ایک وصف ہے. وفاداری ایک وصف ہے سب کو نہیں حاصل. وفاداری ایک وصف ہے سب کو نہیں حاصل. وفا کی اس فضیلت کو کون بتائے گا میرے بعد. وفا کی اس فضیلت کو کون بتائے گا میرے بعد. تو نے جو دیے زخم ان پر کوئی مرہم بھی نہیں کی. تو نے جو دیے زخم ان پر کوئی مرہم بھی نہیں کی. جو ہم پہ کی ہیں جفائیں وہ کون سہے گا میرے بعد. جو ہم پہ کی ہیں جفائیں وہ کون سہے گا میرے بعد. محفلیں پھر سجیں گی اور ہوگا تمہارا ان میں آنا. محفلیں پھر سجیں گی اور ہوگا تمہارا ان میں آنا. محفلوں میں تیری کون پذیرائی کرے گا میرے بعد. محفلوں میں کون پذیرائی کرے گا میرے بعد. دیدار کی خاطر تیری گلی میں دفتن ہوا ہے میرا جانا. دیدار کی خاطر تیری گلی میں دفتن ہوا ہے میرا جانا. اب تجھے دیکھنے وہاں کوئی کیوں جائے گا میرے بعد. اب تجھے دیکھنے وہاں کوئی کیوں جائے گا میرے بعد. اس غزل کا آخری شعر کہ گلزار تو چاہتا ہے زندگی کی یہی شام ہو جائے. گلزار تو چاہتا ہے کہ زندگی کی یہی شام ہو جائے. امید ہے خدا تم کو حفاظت میں رکھے گا میرے بعد. امید ہے کہ خدا تم کو حفاظت میں رکھے گا میرے بعد. بہت بہت شکریہ. بہت خوب. آج کی یہ محفل غم اور وصال کے جذبات سے بھرپور تھی. ایسے دن ہمیں ایک بہترین موقع دیتے ہیں کہ ایسے عظیم لوگوں کو ہم یاد کریں اور ان کے فن کو زندہ رکھیں. اس طرح کی اور بھی محفلیں ہم آپ کے سامنے پھر سے لے کے آئیں گے جہاں ہم ادب کے کچھ ہستیوں کو یاد کریں گے.
آپ سب سے درخواست ہے کہ ہمارے ساتھ جڑے رہیے. پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب. بہت خوش رہیے کیونکہ زندگی ہے گلزار. شکریہ.